नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शौहर अपनी बीवी की तरफ और बीवी शौहर की तरफ मोहब्बत से देखती है तो अल्लाह ताला दोनों की तरफ रहमत की नज़र से देखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक हलाल चीज़ में सबसे बुरी चीज़ तलाक देना है। मियाँ बीवी की जुदाई पर शैतान बहुत खुश होता है, तलाक देने से अर्श हिलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द जुमा, जमात, इयादत मरीज़, जनाजा और जहाद की बदौलत हमसे आगे बढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शौहर की रजामंदी और खिदमत और इनके हकूक़ की अदायगी का सवाब इन तमाम अमाल के बराबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जुमा की रात को तमाम आदमियों के अमाल और इबादात बारगाही इलाही में पेश होते हैं। जो शख्स रिश्तेदारों से बदसलूकी करे, इसका कोई अमल कबूल नहीं होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे अच्छी औरत वो है जब शौहर इसकी तरफ देखे तो खुश कर दे, जो कुछ कहे तो मान ले और अपनी जानो माल में शौहर के खिलाफ ना करे जो इसको नागवार हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बच्चा जो हम्मल से गिर जाता है क़यामत के दिन अपने परवरदिगार से झगड़ा करेगा, जबकि इसके माँ बाप जहन्नम में दाखिल होंगे, और वो बच्चा अल्लाह ताला से सिफारिश करके अपने माँ बाप को जन्नत में दाखिल करा देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इयालदार शख्स की 2 रकत नमाज मुजरद शख्स की 82 रकतों से बेहतर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीवियों में बेहतर वो है जिसका महर बहुत आसान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा खजाना नेक बख्त औरत है। खामद इसको देखने से खुश हो जाए और खामद कोई काम इसको बतलाए तो हुक्म बजा लाए, और जब खामद घर पर ना हो तो अपनी इज्जत व आबरू की हिफाजत करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़लाँ औरत कसरत से नफल नमाजें पढ़ती है, रोज़े रखती है और खैरात करती है, लेकिन ज़ुबान से पड़ोसियों को तकलीफ़ देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो दोज़ख में जाएगी। फिर इसी शख्स ने अर्ज़ किया कि फ़लाँ औरत नफली रोज़े, नमाज और खैरात ज़्यादा नहीं करती, लेकिन ज़ुबान से पड़ोसियों को तकलीफ़ नहीं देती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जन्नत में जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीनदार औरतें अपने शौहर से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल होंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तो अपने लिए बददुआ किया करो और ना अपनी औलाद के लिए और ना अपने खिदमत करने वालों के लिए और ना अपने मालो मता के लिए। कभी ऐसा ना कि तुम्हारी बददुआ के वक्त कबूलियत की घड़ी हो, इसमें अल्लाह से जो मांगे अल्लाह वही कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने पड़ोसी को तकलीफ़ दी, इसने मुझे तकलीफ़ दी, और जिसने मुझे तकलीफ़ दी, इसने अल्लाह को तकलीफ़ दी। और जो शख्स अपने पड़ोसी से लड़ा, मुझसे लड़ा, और जो मुझसे लड़ा वो अल्लाह ताला से लड़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत बगैर किसी मजबूरी के तलाक का मुतालबा करे तो इस पर जन्नत की खुशबू भी हराम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज़ औरतें नाम को तो कपड़ा पहनती हैं और हकीकत में नंगी हैं, ऐसी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी और ना ही जन्नत की खुशबू सूंघ पाएंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत मर्दों का सा कपड़ा पहने और मर्दों की तरह वज़ा व कता इख्तियार करे, इस पर अल्लाह की लानत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसम में इस तरह कहे कि मुझको ईमान नसीब ना हो, अगर वो झूठा हो तब तो इस तरह हो जाएगा जैसा कि इसने कहा, और अगर सच्चा होगा तब भी ईमान पूरा ना रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गैब की बातें बतलाने वाले के पास जाए और कुछ बातें पूछे और इसको सच्चा जाने, इस शख्स की 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसी औरत पर अल्लाह ताला की रहमत नाज़िल हो
جو رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھے اور اپنے خاوند کو بھی جگائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عورت کنوارے پن کی حالت میں حمل کے دوران یا بچہ جننے کے وقت یا چلے کے دنوں میں مر جائے، اس کو شہید کا درجہ ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت کے 3 بچے مر جائیں اور وہ ثواب سمجھ کر صبر کرے تو جنت میں داخل ہوگی۔ ایک عورت نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس کے 2 بچے مرے ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 کا بھی ثواب یہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ غیبت کرنے والا قیامت کے دن مردار کا گوشت کھائے گا، اور بہتان لگانے والے کو دوزخیوں کے خون اور پیپ جمع کرنے کی جگہ رکھا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا حمل گر جائے وہ بچہ گھسیٹ کر اپنی ماں کو جنت میں لے جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی مسلمان کو حلال نہیں کہ اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ 3 دن سے زیادہ بولنا چھوڑ دے، اور جو 3 دن سے زیادہ بولنا چھوڑ دے اور اسی حالت میں مر جائے تو وہ دوزخ میں جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، رات کو سوتے وقت سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ اور اللہ اکبر 34 مرتبہ پڑھ لیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حائضہ عورت ہر نماز کے وقت 70 مرتبہ استغفار پڑھتی ہے تو اس کے لیے 1000 رکعتیں لکھی جاتی ہیں اور 70 گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اس کا درجہ بڑھ جاتا ہے، اور اس کو استغفار کے ہر حرف کے بدلے ایک نور ملتا ہے، اور بدن کی ہر رگ کے عوض ایک حج و عمرہ کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورت 5 نمازیں پڑھے، رمضان شریف کے روزے رکھے، اپنی آبرو کی حفاظت کرے اور اپنے خاوند کی تابعداری کرے تو ایسی عورت سے کہا جائے گا، جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو 4 چیزیں نصیب ہو گئیں، اس کو دنیا اور آخرت کی دولت مل گئی۔ ایک تو ایسا دل جو نعمت کا شکر ادا کرے، دوسری زبان جس سے خدا کا نام لے کر، تیسرا بدن جو بلا مصیبت پر صبر کرے، چوتھی بیوی اپنی آبرو اور خاوند کے مال میں فریب نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک بدکار عورت کی بدکاری 1000 بدکار مردوں کے برابر ہے، اور ایک عورت کی نیکوکاری 70 اولیاء کی عبادت کے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسی حاملہ عورت جس سے اس کا شوہر راضی ہو، اس کو ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اللہ کے راستے میں وہ روزہ رکھنے والے اور شب بیداری کرنے والے کو۔ جب بچہ جنتی ہے اور بچہ کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ اور ہر چوسنے پر ایک نیکی ملتی ہے۔ اگر بچہ کے سبب رات کو جاگنا پڑے تو اس کو راہ خدا میں 70 غلاموں کے آزاد کرنے کے برابر اجر ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے اچھی وہ عورت ہے کہ جب خاوند اس کی طرف نظر کرے تو اس کو مسرور کر دے، اور جب اس کو کوئی حکم دے تو اس کی اطاعت کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی عورت کا اپنے گھر میں گھر کا کام کرنا جہاد کے برابر ثواب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی عورت کا اپنے گھر میں گھر کا کام کرنا جہاد کے برابر ثواب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری بیوی جب میں اس کے پاس جاتا ہوں تو وہ کہتی ہے مرحبا میرے سردار کو اور میرے گھر والوں کے سردار کو، اور جب وہ مجھ کو رنجیدہ دیکھتی ہے تو اسے بھی رنج ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس عورت کو خبر کر دو کہ وہ اللہ کا کام کرنے والوں میں سے ایک کام کرنے والی ہے، اور اس کو جہاد کرنے والے کا نصف ثواب ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورت اپنی حالت حمل سے لے کر بچہ جننے اور دودھ چڑھانے تک ثواب میں ایسی ہے جیسے اسلام کی راہ میں سرحد کی نگہبانی کرنے والا، اور اگر اس کے درمیان مر جائے تو اس کو شہید کے برابر ثواب ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ پلانے پر ایسا اجر ملتا ہے جیسے کسی جاندار کو زندگی دے دی۔ پھر جب وہ دودھ چڑھاتی ہے تو ایک فرشتہ اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ تیرے پیچھے سب گناہ معاف ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت کا شوہر باہر ہو اور وہ اپنی حفاظت کرے، بناؤ سنگار نہ کرے، نماز کی پابندی کرے تو وہ قیامت کے دن کنواری لڑکی کی طرح اٹھائی جائے گی۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों पर तुम्हारा हक ये है कि जब तू खाना खावे तो इसको भी खिलावे, जब तू कपड़ा पहने तो इसको भी पहनाओ, इसके मुंह पर ना मारो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान कामल वाला वो शख्स है जिसके अखलाक अच्छे हों और तुम में अच्छे वो लोग हैं जो अपनी बीवियों के साथ अच्छे हों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस औरत की मौत ऐसी हालत में आए कि इसका शौहर इससे राज़ी हो तो वो जन्नती है।